अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं काशिफ परवेज़ और आप देख रहे हैं मौजूदा पाकिस्तान। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं रावलपिंडी शहर के एक महसूस एरिया में। जैसा कि आप सब जानते हैं, रमज़ान मुबारक 2 दिन के बाद शुरू हो रहा है। तो हमारा आज का सवाल जो है वो अपनी ऑडियंस से ये होगा कि सहरी और अफ्तारी में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है। अब चलते हैं अपने ऑडियंस की तरफ और पूछते हैं रमज़ान मुबारक में सहरी और अफ्तारी के वक्त कौन सी दुआ पढ़ी जाती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसे हो भाई, ठीक हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है? नफीस। अच्छा हफीज़ भाई, 2 दिन के बाद रमज़ान मुबारक शुरू होने वाला है, तो आपकी क्या तैयारी है? तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, नमाज ज़रा पढ़ते हैं, आगे और इबादत करेंगे। माशाल्लाह। ये बताएं कि अफ्तारी में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है? सहरी में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है? आती हैं लेकिन अभी इस टाइम भूल गई हैं। आती हैं लेकिन अभी भूल गए हैं। 2 दिन के बाद रोज़े शुरू होने वाले हैं, तो कब तैयार करेंगे? अल्लाह कसम तो भाभी का मन तो वाले का तो अकल वाला रिस्की का अफ्तर तो ये रोज़ा खोलने की है, ये तो इस तरह तो आराम से आ जाती हैं। सहरी सहरी की भी आती है, ज़री बात अभी पहली दफ़ा ज़िंदगी में दे रहा हूँ इंटरव्यू, तो इससे मुश्किल होती है। वालेकुम सलाम। कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है? काशिफ। काशिफ, मेरे सरनामी हो आप? यस। आपका भाई? मुझे नहीं आते हो। आपका नाम क्या है? शुएब। शोएब भाई, क्या कर रहे हो? कुछ नहीं करता हूँ, बैठा हूँ। अच्छा, आप दोनों भाइयों से मेरा ये सवाल है, अभी 2 दिन के बाद रमज़ान मुबारक शुरू होने वाला है, आपकी कैसी तैयारी है? अच्छी तैयारी है माशाल्लाह। अच्छी तैयारी है। अच्छा, मेरा आपसे सवाल ये है कि अफ्तारी के वक्त, रोज़ा खोलने के वक्त कौन सी दुआ पढ़ी जाती है? दुआ जो पढ़ी जाती है। बताएं कौन सी पढ़ी जाती है? नस्वार। नस्वार। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये हमारा हाल है कि नस्वार कौन पठाने आप? यार मतलब कि दुआ को छोड़ो, नस्वार हमारी पहले टेबल पे होनी चाहिए अफ्तारी के वक्त। हाँ बिल्कुल। तो दुआ कोई भी नहीं आती आपको? नहीं, दुआ आती है, क्यों नहीं आती है? तो सुनाए ना। सुना दे यार। शानदार नस्वार आते हैं भाई के लिए, शानदार नस्वार। तो नाजरीन, ये देख सकते हैं हमारी जो नौजवान नस्ल है उसका हाल कि सहरी और अफ्तारी की दुआ तो बहुत दूर की बात, नस्वार पहले टेबल पे होनी चाहिए। ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है आपका? हमजा। हमजा भाई, 2 दिन के बाद रमज़ान मुबारक शुरू होने वाला है, तो आपकी क्या तैयारी है? तैयारियाँ और मुसलमानों की क्या तैयारियाँ हो सकती हैं? माशाल्लाह, मतलब आप हर तरह से रमज़ान मुबारक का इस्तकबाल करने के लिए तैयार हो। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हमजा भाई, मुझे ये बताएं कि अफ्तारी में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है? अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका मनतु व अलैका तवक्कलतु मिन रिज़्क़ि अफ़्तरतु। वालैका तवक्कलतु मिन रिज़्क़ि का अफ़्तर। नो, गलती कर रहे हैं, मिन रिज़्क़ि अफ़्तरतु। दोबारा पढ़ें। अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका मनतु व अलैका तवक्कलतु मिन रिज़्क़ि अफ़्तर। वालैका तवक्कलतु अला। रिज़्क़ि। ओके, मैं पढ़ता हूँ, आपने सुनना है। अल्लाह आप तो तैयारी करके आए होंगे ना, प्रॉपर प्लानिंग के साथ आए हुए, हमें आगे। अच्छा चले। 2 दिन बाद रमज़ान शुरू हो रहा है, आप तैयारी करके एक दुआ नहीं देखो, आपको रमज़ान मुबारक हमारा वो एक हमारे ईमान का जो है ना बुनियादी जुज़्व है, उसके लिए आपको दिस इज नॉट द रियल थिंग। आप जाके गली मोहल्लों में लोगों को ऐसे नहीं पूछ सकते भाई, आप ये दिखाना कोई बड़ा चाहते हैं, मोबाइल आपके हाथ में है, टेक्नोलॉजी आपके हाथ में है, आप वीडियोस बनाएं अपने, उसमें बताएं अफ्तारी की ये दुआ है, रखने की, खोलने की, उस तरह आप शेयर करें। हम बता सकते हैं। एक लिमिट होती है, तरीका होता है। हमजा भाई देखो, ये रैंडमली नहीं बात नहीं है, ये बिल्कुल हमारा ईमानी जुज़्व है, छोटी सी एक दुआ है। आई कैन अंडरस्टैंड। नॉलेज का ये क्वेश्चन। आई कैन अंडरस्टैंड। हाँ बिल्कुल, एग्जैक्टली, आई कैन अंडरस्टैंड। तो हर मुस्लिम को क्या कहते हैं, हर वक्त ये जो है ना याद नहीं होनी चाहिए। अब लेट्स सपोज कोई आपसे कलमा सुनता है, कोई और ईमानी दुआ सुनता है, तो आप ये कहेंगे हाँ भाई मुझे याद करने, तो फिर मैं सुनाऊंगा। हाँ यही बात एग्जैक्टली, मैं समझ सकता हूँ, मेरी भी गलती है। हम बस ज़ाहिर मुसलमान होते हुए हम मुसलमानों के लिबास में अमल नहीं करते हैं तरीके। अस्सलाम वालेकुम भाई, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? फिट फाट आप से। ठीक है, क्या नाम है आपका? एहतिशाम। अच्छा भाई, क्या कर रहे हैं? वेले बैठे हुए हैं। पहले बैठे मोबाइल यूज़ कर रहे हैं। जी। अच्छा भाई, 2 दिन के बाद रमज़ान मुबारक शुरू होने वाला है, आपकी कैसी तैयारी है किस लिहाज से? रमज़ान मुबारक के हवाले से? अच्छी तैयारी है। मतलब मेंटली आप प्रिपेयर हैं? जी। अच्छा रमज़ान में मुझे ये बताइएगा कि अफ्तारी में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है रोज़ा खोलने के लिए? सर जी, मैं आपको इंटरव्यू इस टाइम देना नहीं चाह रहा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। अच्छा, तबीयत ठीक नहीं है, मतलब आप बाकी सब कुछ बोल सकते हैं लेकिन दुआ नहीं बोल सकते। सहरी में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है? मैं आपको बता रहा हूँ ना कि मैं आपसे इस टाइम, मैं और परेशानी किसी में बैठा हूँ, मैं आपसे इस टाइम बात नहीं करना चाह रहा। आप किसी और का इंटरव्यू ले लें। चलें, आपको दुआ नहीं है या तो मैं किसी और का इंटरव्यू ले लूँ। ठीक। अस्सलाम वालेकुम भाई, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? वो अंदर हमारा भाई नहीं होगा सर। माशाल्लाह, आपकी मुस्कुराहट पे सदके। हाँ ये क्या नाम है? शजेब।
شزیب بھائی مجھے یہ بتائیں 2 دن کے بعد رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے تو آپ کی کیسی تیاری ہے؟ تیاری انشاءاللہ ہماری یہاں زندگی رہی تو ماشاء اللہ مینٹلی ہر طرح سے آپ تیار ہیں. انشاءاللہ کتنے روزے رکھتے ہیں؟ سارے رکھیں گے. ماشاء اللہ. یہ بتائیں رمضان بھائی کہ افطاری کے وقت روزہ کھولنے کی کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ اللہم انی لک اسمت و بک آمنت توکلت علی رزقک الافطر. ایک لفظ کی کر رہے ہیں. یہی ہے اور کیا. اچھا سحری میں کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ ساری میں وبصوم غد نویت من شہر رمضان. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ شکر اللہ. یہ بتائیں افطاری میں کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت علی رزقک افطرت. ماشاء اللہ زبردست. تو یقیناً آپ روزے بھی سارے رکھتے ہوں گے. ہماری آڈینس کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے رمضان المبارک کے حوالے سے؟ یہی پیغام دینا چاہیں گے کہ بس جھوٹ کم بولیں, روزے رکھیں, اور پلس عبادت کا مہینہ ہے. اللہ کے حضور دعا کریں کہ اللہ پاک اس پاکستان کے لیے آسانی کر دے. زبردست. رمضان المبارک کا جو احترام ہے وہ اس کا جو مقدس ہے وہ ہمارا اولین درجہ ہے. برکت ایسے ہی ہے, وہ تقدس ہوگا تبھی رحمتیں آئیں گی نا. جب ہم لوگ جھوٹ فراڈ نہیں چھوڑیں گے, تقدس نہیں رکھیں گے, تو رحمتیں کہاں پہ آنی ہیں؟ وہ تو بدبخت حکمران ہی آنے ہم پہ, سیدھی بات ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو ہم پہ ابھی حکمران مسلط ہیں یہ ہمارے اپنے کارناموں کا نتیجہ ہے؟ بالکل بالکل ہمارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہی ہے. یعنی کہ اگر ہر مسلمان خود کو ٹھیک لے گا تو ڈیفینیٹلی ہمیں اچھے حکمران مل جائیں گے. ظاہری بات ہے, اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ جیسی عوام ویسا حکمران. ماشاء اللہ. کیا حال ہے جی؟ الحمد للہ. آپ نے سنائیں؟ ٹھیک ٹھاک اللہ کا کرم. کیا نام ہے آپ کا؟ سید ذیشان. اچھا موبائل پہ کیا کر رہے تھے؟ میں کال پہ بات کر رہا تھا. شادی شدہ ہے؟ نہیں شادی شدہ تو نہیں ہوں. میں سمجھا شاید کہیں سرکاری کال. نہیں سرکاری کال نہیں تھی. وہ شادی شدہ کا ہوتا ہے نا, گورنمنٹ کی طرف سے کال آ جائے تو وہ اس کے بعد کوئی ہوتا وہ تو ہیوی پارٹی کی کال آتی ہے نا, وہ تو مسٹ ہوتی ہے اٹھانی. اور اچھا تو یہ بتائیں بھائی کہ 2 دن کے بعد رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے, کیسی تیاری ہے آپ؟ کوشش تو کر رہے ہیں, ایسی تیاری تو پرفیکٹ کسی کی بھی نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ رمضان کے حوالے سے اچھی تیاری ہے. اچھا میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ افطاری میں روزہ کھولنے وقت کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت علی رزقک افطرت. ماشاء اللہ آپ کو تو رٹی ہوئی ہے سحری میں. سحری میں وبصوم غد نویت من شہر رمضان. سر اتنی دعا تو آنی چاہیے. ایک مہینہ ہم پہ فرض ہوتا ہے, 30 دن ہم روزے رکھتے ہیں, اور 1 سال کے بعد ہم دعا بھی بھول جائیں تو لعنت ہم پہ مسلمان. ماشاء اللہ زبردست. یہ بتائیں روزے کتنے رکھتے ہیں؟ شکر اللہ کا, سارے رکھتے ہیں. سارے رکھتے ہیں. شکر اللہ کا, جیسا مرضی امتحان ہو. جیسا مرضی امتحان ہو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں بھائی؟ الحمدللہ. کیا نام ہے؟ عباس. آپ کا نام بھائی؟ احمد. اچھا بھائی ابھی 2 دن کے بعد رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے, تو آپ کی کیسی تیاری ہے؟ بہت اچھی تیاری ہے ماشاءاللہ. مینٹلی فزیکلی ہر لحاظ سے آپ تیار ہیں؟ الحمدللہ. اچھا بھائی مجھے یہ بتائیں کہ افطاری کے وقت روزہ کھولنے کی کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ اللہم انی ایک دم ایسا تو ہوتا نہیں ہے, ایک دم یاد نہیں ہے. سحری میں کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ بھائی افطاری میں کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ سوری سر. سوری. سحری میں کون سی ہے؟ نہیں آپ سے سوری کر لی ہے. ایک دم یاد نہیں نہ ہوتی. اچھا سنتا بابے کا من تو ورز کا افطر تو وہ علیہ کا توکل. یہ افطاری کی ہے. میں ایک دم ماشاء اللہ دیکھیں ابھی ذہن میں آ گئی ہے نا. 1 سال کے بعد آپ افطاری میں روزے میں آتے ہو تو ایک دم یاد نہیں رہتا, تو اس لیے آپ ایک دم آ کے ایک دم سوال کر دیں گے تو کیا بندہ اپنے بیٹھا ہے, میں تو موبائل یوز کر رہا ہوں, تو آپ نے آ کے سوال. ماشاء اللہ روزے تو آپ سارے رکھتے ہوں گے انشاءاللہ. اپنے ہمارے آڈینس کو اگر کوئی پیغام دینا چاہیے رمضان المبارک کے حوالے سے؟ ہڈیوں کو سب کو پتہ ہے کہ روزے رکھنے چاہیے. رمضان آتا ہے رحمتوں کا مہینہ, تو یہ رکھنے چاہیے. شکر. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد شام. محمد شام صاحب یہ بتائیں کہ 2 دن کے بعد رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے, کیسی تیاری ہے آپ کی؟ تیاری تو الحمدللہ پوری ہے. ماشاء اللہ. یہ بتائیں کہ افطاری میں کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ افطاری کی دعا یاد نہیں ہے بھائی. افطاری کی دعا یاد نہیں. اچھا یہ بتائیں سحری میں کون سی پڑھی جاتی ہے؟ دونوں بھولی ہوئی ہیں بھائی, یاد ہو جاتی ہیں. دونوں بھولی ہوئی ہیں. ابھی 2 دن کے بعد جو ہے رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے تو کر لیں گے, کوئی ٹینشن نہیں ہے, یاد کر لیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ اللہ پاک کا کرم. کیا نام ہے؟ سمیر ستی. اچھا 2 دن کے بعد رمضان شروع ہونے والا ہے, تو میرا آپ سے ایک انٹرسٹنگ سا کوشچن یہ ہے, یہ بتائیں کہ سحری میں دعا کون سی پڑھتے ہیں؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, روزہ بند کرنے کی. چلیں افطاری میں کون سی دعا پڑھتے ہیں یہ بتا دیں. اللہم انی لک صمت و بک آمنت و الیک توکلت وعلی رزقک افطر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر جی. کیا نام ہے؟
मोहम्मद वकास। मोहम्मद वकास भाई, 2 दिन के बाद रमज़ान मुबारक शुरू होने वाला है और कैसी तैयारी है रमज़ान की? जी अल्हम्दुलिल्लाह तैयारी तो बहुत अच्छी है जी। हम मुस्लिम हैं, मुसलमान हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पाक मुल्क में रह रहे हैं, पाकिस्तान में, तो अल्लाह का शुक्र है हर रमज़ान में अच्छी तैयारी होती है। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। रमज़ान भाई मुझे बताएं, अफ्तारी के वक्त रोज़ा खोलने में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है? इफ्तारी के वक्त रोज़ा खोलने की दुआ यही है कि अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतो वाबी का अमन तो व अली का तवक्कल तो व ला रिज़्क़ का अफ्तार। और सहरी में? सहरी में वाबी सो में गायतन नवैतो मिन शहर रमज़ान। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। आपकी बड़ी अच्छी तैयारी है। हमारे ऑडियंस को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे रमज़ान मुबारक के हवाले से? ऑडियंस आपकी बहुत अच्छी है जी। आप भाई माशाल्लाह से बहुत अच्छी कवरेज कर रहे हैं और डेली बेस पे आप जो है ना कोई टॉपिक आपने अच्छा रखा होता है। माशाल्लाह अल्लाह आपके भी इल्म में, शौक़ में बरकत डाले, इजाफ़ा करे। तो माशाल्लाह आपकी अच्छी है जी कवरेज। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। थैंक यू।